सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हो सके तो औरतों का दुपट्टा और उसके कपड़ों को देखने से भी अपनी आंखों को बचाओ, क्योंकि औरतों के नीरे कपड़े यानी कहीं सूख रहे हों, कहीं रखे हुए हों, यानी अभी औरत के बदन पर नहीं है, कहीं मौजूद हो। सैयदुत ताइफा जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, उन कपड़ों को देखने से भी अपनी आंखों को बचाओ, क्योंकि मुझे खौफ है कि वो भी तुम्हें फितने के अंदर जरूर मुब्तला कर देंगे। सैयदुत ताइफा जुनैद बगदादी ने यहां तक कहा, ऐ मुसलमानों, अगर हो सके तो तुम अपनी आंखों को बकरी का थन देखने से भी बचा लो। अगर तुम्हें दूध दोने की जरूरत नहीं पड़ती, तुम्हें जरूरत नहीं है, तो बगैर जरूरत तुम बकरी का थन भी न देखो, मुझे खौफ है कि वो देखोगे तो भी फितने में मुब्तला हो जाओगे। जब बकरी का थन देखकर कोई फितने में मुब्तला हो सकता है, और ये उस जमाने की बात है जिस जमाने में औलिया इस तरीके से रहा करते थे। एक मोहल्ले के अंदर लोग कई वलियों को पा लिया करते थे। वो वलियों का जमाना था, गौसे पाक के पहले का जमाना था। उस जमाने में सैयदुत ताइफा ने ये फरमाया, और आज तो माअज़ल्लाह शर ही शर है, गुनाह ही गुनाह है, उरियानियत ही उरियानियत है। आज हाल ये है कि लोगों के सामने गुनाहों से बचने वाला तन्हाइयों के अंदर गुनाह करता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, लोगों ने बड़े मुहज़्ज़ब तरीके इख्तियार कर लिए हैं। मैं अपने घर में हूं, बैठ करके टीवी पे फिल्म देखता रहूं, हीरो हीरोइन को नंगा नाचते देखता रहूं, उनके जिस्म को थिरकता देखता रहूं। कौन देख रहा है और मेरी पकड़ करने वाला कौन है? तन्हाई में गुनाह करने वालों सुनो, अल्लामा इब्नुल जौज़ी फरमाते हैं, जो लोग लोगों के सामने गुनाह नहीं करते और तन्हाई में गुनाह करते हैं, गोया कि वो अल्लाह से ऐलाने जंग करते हैं। तन्हाई में गुनाह करने वालों और लोगों के सामने गुनाह न करने वालों, गोया तुम अल्लाह को जंग का चैलेंज कर रहे हो। और दुनिया की कौन सी ताकत है जो खुदा से लड़ सके? नमरूद आया, लंगड़े मच्छर के जरिए हलाक कर दिया गया। फिरौन आया, दरिया के अंदर डुबो दिया गया। मुसलमानों, लाशऊरी तौर पर आखिर हमने अपने आप को किस तरीके से जहन्नम के गड़े की तरफ झोंक दिया। लोग कहते हैं इंसान अपना अपना देखता है। मैं दुआ करता हूं कि काश इंसान अपना अपना देखने लगे। अगर इंसान अपना अपना देखने लगता तो शायद अपने आप को जहन्नम का ईंधन न बनाता, जहन्नम का कुंदा न बनाता, अपने आप को जहन्नम की राह पर न ले जाता। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये सीरियल, ये टीवी चैनल, आपको पता है एकता कपूर नाम की एक खातून ने टीवी चैनल पर इंटरव्यू देते हुए कहा, जिसका इंटरव्यू को अखबारात ने शाये भी किया। उसने कहा, ये घरेलू सीरियल शुरू करने का हमारा एक मकसद है कि आज औरतों पे जुल्म हो रहा है, और जुल्म ये हो रहा है कि एक मर्द कई औरतों के साथ ताल्लुकात कायम करता है, अफेयर करता है, और औरत घर में पड़ी रहती है। तो हम इन सीरियलों के जरिए से औरतों को भी ये शऊर देना चाहते हैं कि जैसे एक मर्द कई औरतों से ताल्लुकात नाजायज तौर पे कायम करके अपनी जिंदगी को मौज मस्ती में गुजारता है, वैसे एक औरत कई मर्दों से अपने ताल्लुकात को कायम कर सकती है और वो भी मौज मस्ती में जिंदगी गुजारती है। मैं बड़ी माजरत के साथ कहना चाहता हूं और आपकी तवज्जो चाहता हूं, टीवी घर में लाने का बड़ा शौक है, लेकिन टीवी घर में लाने वालों और सीरियल के दरवाजे खोलने वालों, तुम गोया कि अपनी औरतों के लिए नाजायज राहों को हमवार कर रहे हो, अपनी बेटियों को आवारगी का रास्ता दिखा रहे हो। जब जब भी लोगों ने कुरान और सुन्नत से मुंह फेरा है, उनको रोना नसीब हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह भी बयान किया, जब ये
یہ حدیث سامنے آتی ہے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. آقا فرماتے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اکثر بچے ان کے باپوں کے نہیں ہوں گے, وہ کسی اور کے ہوں گے. زنا اتنی کثرت سے ہوگا کہ بچوں کی اکثریت ناجائز ہوگی. آج آپ اس کو بھی دیکھ لیں, اور میری زبان حیا اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ میں ان الفاظ کو اپنے الفاظ میں تشریح کر کے آپ کے سامنے پیش کروں. اہل خیرت پر آیا ہے, اہل شعور جانتے ہیں, دانشوروں کے سامنے یہ منظر موجود ہے کہ اللہ اکبر, زنا کتنی کثرت سے ہو رہا ہے, زنا کو کتنا عام کر دیا گیا ہے, اور اس کا سب سے بڑا سبب گھروں میں سیریل ہے. سیریل کے مناظر وہ ہیں کہ بچیوں کو باضابطہ طور پر ٹریننگ دی جاتی ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, ظاہر میں ہم نے اپنے حلیے کو دیندار بنایا, ہم نے ظاہر میں اپنے آپ کو تبدیل کیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, دلوں سے خشیت ربانی ختم ہو گئی, دلوں سے خوف خدا ختم ہو گیا. اب جب پکنک پر جاتے ہیں تو زنا کا پلان لے کر کے جاتے ہیں, عیاشی کا ماحول لے کر کے جاتے ہیں, برائی کے اڈوں کو آباد کرنے کے لیے لے کر جاتے ہیں. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, اللہ کے حبیب کے فرمان کا مفہوم ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, بعض گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ دے یا نہ دے, مولا کبھی معاف کرتا ہے, کبھی سزا دیتا ہے. بعض گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا میں دیتا ہے اور آخرت میں بچا لیتا ہے. بعض گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا میں بھی دیتا ہے, آخرت میں بھی دیتا ہے. لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا اور آخرت میں ملتی ہے, اور اس کی سزا نسلوں تک اللہ دیتا ہی رہتا ہے. اس گناہوں کی سزا نسل در نسل منتقل ہوتی ہے, نسل در نسل جلتی رہتی ہے. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ, وہ کون سا جرم ہے جس کی سزا نسل در نسل ملتی ہے؟ میرے سرکار نے فرمایا, اسی کو زنا کہتے ہیں. آج زنا کو عام کر دیا گیا. میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عورتیں کپڑے پہننے کے بعد بھی ننگی رہیں گی. آقا کریم نے فرمایا, صحابہ کو تعجب ہوا, یا رسول اللہ, وہ دور بھی آئے گا کہ عورتیں کپڑے پہن کر ننگی ہوگی, لیکن سرکار یہ مطلب سمجھ میں نہیں آیا کہ کوئی کپڑا پہن کر ننگا کیسے رہ سکتا ہے. تو میرے سرکار نے فرمایا, کپڑے پہن کر ننگا رہنے کا مطلب یہ ہے کہ معاذ اللہ وہ عورتیں اتنے باریک اور پتلے لباس پہنے گی کہ کپڑے پہننے کے بعد بھی ان کے جسم کا نشیب و فراز نظر آئے گا. اتنے تنگ اور فٹنگ میں کپڑے پہنے گی کہ کپڑے پہننے کے بعد بھی جسم کی حیات قضائی نظر آئے گی. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, آج وہ کپڑے پسندیدہ نہیں ہو گئے, آج ان کپڑوں سے محبت نہیں ہو گئی. آج ہر آدمی چاہتا ہے کہ میری بیوی کی عزت محفوظ رہے, میری بیٹی کی عزت محفوظ رہے, میری بہن کی عزت محفوظ رہے. سب کو عزت محفوظ رکھنے کا خیال ہے, لیکن ہیرو ہیروئن کے انداز میں کپڑے تو ہم ہی خرید کر لاتے ہیں. کیا تمہیں پتا نہیں, آج ہاف آستین کے کپڑے, آدھی آستین کے کپڑے شوق سے پہنے جاتے ہیں. دیور کے سامنے وہی ہاف آستین, بھائی چچا زاد بھائی کے سامنے وہی ہاف آستین, بلکہ سگے بھائی کے سامنے وہی ہاف آستین, جیٹ کے سامنے وہی ہاف آستین. فقہا فرماتے ہیں, فقہائے احناف کا یہ فتویٰ ہے کہ ایک بچی اگر جوان ہو گئی ہو تو وہ اپنی ماں کے سامنے کوہنی کے اوپر کا حصہ بلا عذر شرعی کھول نہیں سکتی. اگر اس نے کھول دیا تو یہ حرام ہے. آپ مجھے بتائیں, جب ایک نوجوان بیٹی کوہنی کے اوپر کا حصہ ماں کے سامنے عذر شرعی کے بغیر کھول نہیں سکتی, وہ گنہگار ہوگی, تو وہ بھائی کے سامنے کیسے کھول سکتی ہے, وہ دیور کے سامنے کیسے کھول سکتی ہے؟